अब मैं ऐसा करता हूँ कि ये जो मैंने एक्चुअली मालूम कर ली है N2 की वैल्यू, तो मैं आपको बताता हूँ कैसे किए। ये जो न्यूमरेटर है 56.34 इंटू मेगा, वो मैंने यहाँ पे मल्टीप्लाई किया मेगा से, तो ये नंबर है। अब मैंने सेलेक्ट किया N2 की वैल्यू 10, तो 2 रेज़ टू पावर 10 जो होता है वो 10,024 होता है। तो उस पर डिवाइड किया तो ये जो वैल्यू आई है ये अप्रॉक्सीमेटली ये 55 की आई है, जो कि लोकल ऑसिलेटर की ये जो फ्रिक्वेंसी दी हुई है 400 से 500 के दरमियान वो नहीं है, तो लिहाजा ये वो फैक्टर नहीं। फिर मैंने इसको 2 पे तकसीम किया, 512 आता है, जिसका मतलब है कि अब मैंने n की वैल्यू n2 की वैल्यू 9 रख ली है। ये n2 हो गया, ये n1 हो गया और ये 11 होना चाहिए। तो अब 9 जब रखा है तो 2 से 9 512 होता है। इसी नंबर पे डिवाइड किया तो ये 110 के आ रहा है, तो ये भी उसमें नहीं। फिर मैंने 2 पे तकसीम किया, 256 बनता है, और 256 पे तकसीम किया तो 220 बनता है। तो इसका मतलब है कि ये वैल्यू भी नहीं है। फिर मैंने 256 को 2 पे तकसीम किया तो ये 128 आता है। 128 जो है इसकी वैल्यू 440 के अप्रॉक्सीमेटली आती है। तो 440 के है वो एक्चुअली हमारी जो स्पेसिफिकेशन है 400 से 500 के दरमियान, उसके अंदर ये वैल्यू आती है। लिहाजा इसका मतलब है कि जो 2 रेज़ टू पावर ये कितना बनता है 128, 2 रेज़ टू पावर 7। तो इसका मतलब है कि ये जो N2 की वैल्यू है 2 रेज़ टू पावर 7 जो है वो ये लोकल ऑसिलेटर की फ्रिक्वेंसी हमारी रेंज के अंदर ले आएगी। तो ये N2 इज इक्वल टू 7 वो नंबर है। तो लिहाजा हमें क्या मालूम हो गया, अब N2 मालूम हो गया वो 7 है, तो 7 प्लस 4 यानी इसको सॉल्व कर लें, N1 बन जाता है 11 माइनस 7 इज इक्वल टू 4। तो अब मैं वापस देखता हूँ कि अब मल्टीप्लायर की वैल्यूज क्या है। 2 रेज़ टू पावर N1 4 है, तो ये बन जाता है 16। 2 रेज़ टू पावर 7 अभी मैंने नीचे देखा ये 128 बनता है। तो इसका मतलब है कि जो मल्टीप्लायर्स की वैल्यू है वो मालूम हो गई है। ये हो गई है 16, ये हो गई है 128। अब मैं फर्दर भी आगे अब सारी चीज़ें नोन हो गई हैं। कैसे कि अगर मैं 128 97.3 मेगाहर्ट्ज़ को 128 पे डिवाइड करूं तो FC3 मिलता है। अगर इसको मल्टीप्लाई करूं तो ये मिलेगा। इसका मतलब है कि आप 97.3 को 128 पे डिवाइड करें तो आपको FC3 मिल जाएगा। इसी तरह ये जो फ्रिक्वेंसी डेविएशन है इसको भी 128 पे डिवाइड करूं तो डेल्टा F3 मिल जाएगा। और यहाँ पे जो वो डेल्टा F3 वो सॉरी FC3 हम यहाँ पे भी मालूम कर सकते हैं। चूँकि मैंने फार्मूला इस्तेमाल किया है तो मुझे ये डिवीजन के बजाय मैं यहाँ पे से डायरेक्ट कर सकता हूँ, जिससे मैंने ये वैल्यूज़ निकाली हैं। ये वाला जो फार्मूला है, अगर मैं इसको देखूँ तो FC3 जो है वो बनता है जी FC2। FC2 जो है वो अब मैं देख लेता हूँ क्या, यहाँ पे 20 किलो हर्ट्ज है, इस मल्टीप्लायर के इनपुट पे 16 से ज़रब दूँ तो FC2 बन जाता है 320 के, और डेल्टा F2 जो है उसको भी 16 से ज़रब दूँ तो 16 पंजे 80, तो ये 80 हर्ट्ज बनता है। यानी FC2 भी मालूम हो गया और डेल्टा F2 भी मालूम हो गया। अब मुझे पता है कि FC3 जो है वो FC2 मैंने देख लिया क्या है 320 के, और प्लस यहाँ पे लोकल ऑसिलेटर की फ्रिक्वेंसी मैंने देखी 440 के, तो ये बन जाती है 4 और 3 7 और 760 के। FC3 760 के, और अब मैं डेल्टा F3 जो है वो मैं यहीं से मालूम कर सकता हूँ। 10.24,000 को 128 पे डिवाइड करूँ ये बन जाता है 10 240 बनता है। अगर के से मल्टीप्लाई करूँ तकसीम 128, 10 240 तकसीम 28, तो ये बन जाता है 365.7। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ ये 365.7। तो इस तरीके से FC3 भी मालूम हो गया, ये डेल्टा F3 भी मालूम हो गया। यहाँ पे मिक्सर की जो फ्रिक्वेंसी है वो भी मैं यहाँ पे देख ली है कि FLO इज FC3 माइनस FC2,
سوری FLO تو نہیں معلوم کرنا، ہم نے دیکھنا FC3 کیا ہے، تو وہ دیکھ لیے 760 ہے، تو یہاں پہ بھی وہ 760 ہی ہوگی، پھر یہ 760K، کیونکہ مکسر جو ہے وہ ہمیں فریکوینسی جو اس کی انپٹ پہ ہوتی ہے ان کا سم ڈفرینس ہے وہ بتاتے، تو وہ ہمیں یہاں سے پتہ چل گیا کہ وہ ایکچولی FC3 اور FLO کا سوری FC2 اور FLO کا سم ہے، یعنی اس کا اور اس کا سم جو ہے وہ یہ 760 ہے، یہ 60 نہیں ہے، 760 کے۔ تو اب اسی فریکوینسی پہ آپ ٹیون کر کے 760K نکال لیں گے اور پھر ملٹیپلائر سے ملٹیپلائی کریں گے تو جو ڈیزائرڈ اسپیسیفکیشن ہے 97.3 یہ آپ کو مل جائے گی۔ تو یہ پرابلم تھا، اس میں بس یہ اس کی ڈیٹیل تھی۔ اگر یہ تو اس کیس میں میں نے بائی چانس جو پہلے سب سے پہلے لکھی ہے وہ آ گیا، اگر یہ نہ آئے تو آپ کو پھر اس میں یہ اس کے لیے بھی اسی طرح ایکویشن بنے گی FLO کی، اور اس کو بھی اس میں بھی یعنی اس کا مطلب ہے کہ اپنے FLO کو سیپریٹ کر لینا ہے، اور یہ پھر FLO یہاں سیپریٹ کریں گے تو کیا بن جائے گا، یہ کر لیں پلس ہو جائے گا، تو یہ اس کا یعنی یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر اسی طرح اگر آپ چلتے رہتے تو اس کیس میں FLO بن جاتا ہے FC3 پلس FC2، اور اسی طریقے سے یہاں سے FLO کیا بن جاتا FC2 مائنس FC3، اور FC2 FC3 جو ہے وہ یہاں سے یہ جو ہم نے یہاں سے ویلیوز دیکھی ہیں یہ آپ نے انسرٹ کرنی تھی، اور ان میں اگر آپ N1 N2 کی ویلیوز ڈالیں گے تو وہ انفیکٹ جو ہے وہ جو ریکوائرڈ آنسر ہے نہیں ہوگا، تو آپ نے ان کو آبویسلی اگر میں ان کو کرتا تو یہ کیس نہیں تھے کہ جن سے مجھے لوکل آسیلیٹر کی فریکوینسی ملتی، تو یہ یونیک سولوشن ہے، اور یہ اسی طرح کس سے آئے گا، یعنی ایک ہی سولوشن آئے گا، اس میں سے اور کوئی ایسا ویلیو نہیں آئے گی کہ جو یہ سولوشن دے، تو اس لیے آپ کو یہ چیک کرنا پڑے گا۔ بس اس میں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ملٹیپلائی یعنی آپ نے یہ معلوم یعنی اس کی آؤٹ پٹ معلوم کر سکتے ہیں، اگر آپ کو ملٹیپلائی معلوم ہو تو ہم نے جو سٹیپ چوز کیے تھے ان میں ایسا ہی تھا کہ ہم نے جو یہ لوکل یعنی اس ایکویشن ایک ایکویشن یہ ہے FC2 کی اور ایک ایکویشن یہ ہے FC3 کی، ان ٹرمز آف ملٹیپلائر کے جو کوفیشینٹس بنتے ہیں وہ، تو اس سے ہم نے پھر ان تینوں میں سے سلیکٹ کرنا تھا، تو بائی چانس میں نے جو پہلی فریکوینسی سلیکٹ کی ہے اسی میں سے مجھے آنسر مل گیا، تو مجھے N1 N2 معلوم ہو گیا، تو اس سے یہ ملٹیپلائی معلوم ہو گیا یہ دونوں، اور پھر ان کی انپٹس آپ ایزیلی معلوم کر سکتے ہیں، یا ایکچولی آپ نے ایکویشن لکھی ہوتی ہے بس ان میں ویلیوز آپ نے انسرٹ کرنی، تو یہ پرابلم ہے۔